जम्मू कश्मीर के डेलीवेजर्स के लिए एक गुड न्यूज है, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने अप्रूव किया है रेगुलराइजेशन को लेकर वो बिल जो जम्मू कश्मीर की पीडीपी के विधायक वहीदुर रहमान जी ने सबमिट की थी, उसे हरी झंडी मिल गई है, अप्रूव किया गया है, जिसमें कि डेलीवेजर्स हैं, एडॉक बेस मुलाजमीन हैं और जिसमें टेम्पोरी बेस वर्कर्स हैं या नीड बेस वर्कर हैं, उनके लिए एक मुकम्मल तौर पे बिल जो है 2025 में प्राइवेट मेंबर बिल सबमिट किया था वहीदुर रहमान जी ने। उस बिल को जनाब जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा साहब उसने पास किया है, अप्रूव किया है। अब मेरे पास क्या डिटेल्स आ रही हैं वो मैं आपके साथ बिल्कुल शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि ये इंतहाई शेयर करना भी बहुत जरूरी है आप सभी दोस्तों के साथ, क्योंकि कहीं ना कहीं इसका जो है वो एक पॉजिटिव इंपैक्ट आप लोगों पे भी रहता है। तो मैं बताना चाहूंगा कि जो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी है, यहां से प्राइवेट मेंबर बिल सबमिट किया था। बिल जो है वो वहीदुर रहमान परे ने सबमिट किया था और इसमें लिखा हुआ था कि जम्मू कश्मीर सिविल सर्विसेज स्पेशल प्रोविजन फॉर रेगुलराइजेशन ऑफ एडहॉक डेलीवेजर नीड बेस एंड अदर टेम्पोररी वर्कर्स। अदर टेम्पोररी वर्कर्स में कौन कौन आ सकते हैं और कौन कौन से टेम्पोररी वर्कर्स हैं वो भी इसमें है। एक जो डेलीवेजर है, एक एडहॉक डेलीवेजर्स, उसके साथ साथ नीड बेस और कुछ जो मुख्तलिफ टेम्पोररी वर्कर्स हैं वो भी आएंगे। और ये बिल जो है ये बताई गई है यहां पे वर्कर्स एक्ट ऑफ 2025। उसके बाद ये जो है ये फिर उन्होंने लिखा, मुकम्मल तौर पे सबमिट किया। अब हालिया ही इसका जवाब आया है और जवाब लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने दिया है। उन्होंने कहा कि सेक्शन 36 ऑफ द जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019, मनोज सिन्हा लेफ्टिनेंट गवर्नर यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, जो उनको इंट्रोडक्शन दी गई थी जम्मू कश्मीर की कानून साज असेंबली से, यूनियन टेरिटरी से, जिस बिल को जो है वो ऑन बोर्ड किया था, जिस स्टाइल में किया था, उस चीज को मद्देनजर रखते हुए जम्मू कश्मीर सिविल सर्विसेज के स्पेशल प्रोविजंस फॉर रेगुलराइजेशन ऑफ एडहॉक डेलीवेजर नीड बेस एंड अदर टेम्पोररी बिल 2025 एलए प्राइवेट बिल नंबर 8 ऑफ 25 इस पर साइन हो गया, ये मंजूरी मिल गई है। अब ये खुशी की खबर है कि सभी जो हमारे मुलाजमीन हैं, डेलीवेजर हैं, वो बहुत जल्दी पक्का होने जाएंगे, क्योंकि अब असेंबली ने भी पास कर दिया और लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने भी अप्रूवल दे दिया। लेकिन आज का दिन बड़ा इंतहाई अहम दिन रहेगा। आज भी अगर ड्रामेटिक सीन क्रिएट ना हुए, मछली मार्केट की तरह असेंबली के अंदर जो है वो हंगामा ना हुआ, सिर्फ झगड़े ना हुए, अगर किसी ने कोई बात की बैठकर किसी मौकफ पे, किसी एजेंडा पे, किसी तरीके से, किसी इखलाक में, किसी डिसिप्लिन के अंदर, तो आप ये मानो कि ये दिन बड़ा अहम तरीन दिन है डेलीवेजर्स के लिए, क्योंकि इस बिल के ऊपर भी चर्चा होगी और चर्चा होने के बाद असेंबली से भी इस बिल को जो है वो ग्रीन सिग्नल मतलब सभी नेताओं की जानिब से दे दिया जाएगा, या फिर इस बिल को मुस्तकबिल के लिए जो है वो जम्मू कश्मीर की कानून साज असेंबली से जो है वो भेजा जाएगा। पर अफसोस ये है कि अगर आज भी असेंबली में हंगामा रहा, लड़ाई फसाद झगड़ा रहा, तो आप ये मानकर चलें कि आज का दिन भी जो डेलीवेजर्स के लिए उसका कोई फायदा नहीं आएगा। क्योंकि मैं क्लियर करना चाहूंगा दोस्तों, इसलिए क्योंकि आज इंतहाई अहम तरीन दिन है और जानकारी के मुताबिक जो इतला आई है कि जितने भी मेरे डेलीवेजर भाई हैं, जो मेरे एडॉक बेस वर्कर मुलाजमीन है या नीड बेस वर्कर जो हमारे भाई हैं, उनको रेगुलराइज करने में सरकार बिल्कुल मन बनाकर बैठी हुई है। चाहे वो उमर अब्दुल्ला की सरकार हो या एलजी की सरकार हो, आप लोग परमानेंट हो, ये बात आप मेरी याद रखना। आज नहीं तो कल हो, लेकिन आप जरूर परमानेंट हो और विद इन नो टाइम आप लोगों को परमानेंट पॉलिसी में लाया जाएगा। बस कुछ ही दिन की बात है, फिर आप परेशानी मत लें, क्योंकि इस बजट में आपका नाम नहीं आया, अगले बजट में आपका नाम आना जरूरी है। अगर नाम नहीं आएगा उमर अब्दुल्ला की सरकार गिर जाएगी, ये भी मैं आपको बता दूं। तो आप लोग इस वक्त प्रायोरिटी पे हो, लिहाजा इसीलिए एलजी साहब ने भी आप लोगों को ग्रीन सिग्नल दिया है। इसीलिए जो है वो वहीदुर रहमान पर की जो बिल है उसको जो है वो प्रॉपर तरीके से सबमिट करने के बाद उसे भी ग्रीन सिग्नल दिया। वरना आपको पता है वहीदुर रहमान पीडीपी का एमएलए है, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब जो हैं वो क्या पता पीडीपी के आइडियोलॉजी से बिलीव तो करते नहीं, उन पे एतमाद यकीन तो करते नहीं। कई सारे बिल्स को रिजेक्ट कर दिया जाता है। सरकार की अपनी पॉलिसीज होती हैं, सरकार की पॉलिसी बनाने वाले अपने लोग होते हैं, वो अपने तरीके से इंट्रोड्यूस करते हैं, वो किसी के कहने पर थोड़ी करते हैं। लेकिन अगर ये सब हो रहा है तो उसका मकसद ये है कि आप लोगों के लिए इंतहाई बड़ी खुशी की बात है। वैसे ही मैं आपको बताना चाहूंगा जनाब
کہ ووکیشنل ٹیچرز جو ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے, ان پہ لاٹھی چارج ہو رہی ہے. عید کے دن بھی انہیں جو ہے وہ حوالات کے اندر ڈالا گیا, ان پہ ظلم تشدد ہوا. NYC کے ملازمین کی وہی 2-2.5 ہزار روپے سیلری ہے, ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ویسے ہی کانٹریکچوئل کچھ اور بھی ملازمین ہیں, رہبر کھیل ہے, رہبر جنگلات ہے, یا ہاسپٹل ڈیولپمنٹ فنڈ کے ملازمین ہیں, ان کے ساتھ بھی یہی ظلم زیادتی ہو رہی ہے. تو کافی ایک بڑا جو یعنی کہ ایجنڈا ہے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جیسے کہ اسمبلی میں چل رہا ہے جو یہ سب ڈرامٹک سین ہے. دیکھو آپ کو پتا ہے کہ میں اللہ اور اللہ کے ذات سے ڈرتا ہوں, اس کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا ہوں. کوئی میرا بال باقا نہیں کر سکتا ہے. یہ سب ڈرامہ ہو رہا ہے, یہ سب ڈرامہ ہو رہا ہے, حقیقت یہ ڈرامہ ہو رہا ہے. آپ میری بات مانیں, یہ ڈرامٹک سین ہے یار. آپ مجھے بتائیں, تامل ناڈو جس میں 6% مسلمان ہیں, 94% وہاں پہ ہندو آبادی ہے, وہاں کی اسمبلی ریزولوشن کو پاس کرتی ہے کہ جناب وقف کے ترمیمی بل کے جو آپ نے پاس کیا یہ غیر قانونی ہے یا یہ مسلمانوں کے رائٹس کے خلاف ہے. جموں کشمیر فل مسلم میجورٹی سٹیٹ ہے, اب تو یونین ٹیریٹری مطلب ہم اسے سٹیٹ ہی کہیں گے, یہاں سے پاس نہیں ہوتا ہے ریزولوشن. ہمارے اسپیکر صاحب کہتے ہیں میٹر سب جوڈیشس ہے, ہم اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے ہیں. اگر یہ وقف کا میٹر سب جوڈیشس ہے تو مسٹر اسپیکر سر, ریسپیکٹڈ اسپیکر سر, 370 کا میٹر کیا تھا؟ 370 بھی تو سب جوڈیشس تھا. پھر آپ نے 370 کا ریزولوشن اسپیشل سٹیٹس کے اوپر کیسے پاس کیا؟ یا تو وہ اسپیشل سٹیٹس جو ریزولوشن تھا وہ 370 سے جڑا ہوا نہیں تھا اسی لیے پاس ہو گیا. اگر وہ 370 کے ساتھ جڑا ہوا تھا, اگر آپ لوگوں نے وہ پاس کیا تھا, تو ذرا مجھے بتائیں کہ آپ وقف ترمیمی بل کا کیوں نہیں پاس کر سکتے ہیں؟ آپ بات کریں نا, آپ میرے جیسے جرنلسٹ سے بات کریں تو میں آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. ایک تو یہ چیز مجھے کلیئر کریں. اور دوسرا امپورٹنٹ یہ ہے جو حیرانگی ہوئی کہ جو کرن رنجو ہے, جو منسٹر آف منورٹی ہے, وہ ہندوستان کے پارلیمنٹ میں مسلمانوں کے خلاف وقف ترمیمی بل کو پاس کرتا ہے, اور پاس کرنے کے بعد ڈائریکٹ کشمیر آتا ہے مسلم میجورٹی سٹیٹ میں, جو ہندوستان کے اندر سنگل مسلم میجورٹی سٹیٹ ہے, وہاں پہ سیدھا انٹر ہوتا ہے مسلم میجورٹی سٹیٹ میں کرن رنجو. وہ کیا دکھانا چاہتا ہے پورے انٹرنیشنل لیول پہ, بین الاقوامی سطح پہ, کہ جناب دیکھو میں نے ہندوستان کے پارلیمنٹ میں مسلمانوں کے خلاف بل پاس کیا, اور ہندوستان کی فل میجورٹی کی جو سٹیٹ ہے وہاں پہ وہاں کے CM صاحب کے ساتھ میں ٹولپ گارڈن میں واک کر رہا ہوں, میں ٹولپ گارڈن میں گھوم رہا ہوں. یہ BJP کی آئیڈیالوجی ہے جو وہ اپنے دماغ سے چل رہے ہیں, اور ہم لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آ رہا کہ دکھاوا کیا دکھا رہے ہیں. ایک طرف وہ پاس کرتے ہیں, دوسری طرف وہ یہاں آتے ہیں. ایک طرف وقف ترمیمی بل پاس ہوتا ہے, دوسری طرف امر شاہ جی یہاں پہ لینڈ کرتے ہیں اور یہاں پہ جو ہے وہ اپنے دورہ کرتے ہیں. بہت ڈیپلی سوچنا پڑے گا. میں ایک جرنلسٹ ہوں نا, مجھے اس کی گہرائی میں جانا پڑتا ہے. جب تک میں اس کی گہرائی میں نہیں جا پاتا ہوں نا, میں تب تک آپ کے ساتھ عدل اور انصاف نہیں کر پاؤں گا. یہ ریالٹی ہے. اور ویسے ہی میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ وقف ترمیمی بل جو پاس ہوا وہ غلط ہوا ہے, اس میں کہیں پہ بھی نہیں. ہندو برادری کے کئی ساری بورڈ ہیں, ٹرسٹ ہیں, مندر کی کمیٹیز ہیں, کہیں پہ بھی کوئی مسلم انوالو ہے نہیں ہے. تو مسلمانوں کے وقف بورڈ میں آپ ہندو کو کیوں لا رہے ہو؟ ویری کلیئر, نہیں آنا چاہیے. اس کی مخالفت کرتے ہیں, سرے سے کرتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ ٹریبونل کی طاقت بہت زیادہ رہتی ہے. آپ اس کو ختم کر کے ایک ڈسٹرکٹ کلیکٹر کو طاقت دینا چاہو, یعنی کل کو جو زمین ہے اس کی جو ویریفیکیشن ہے یا ویریفائی جو ہے وہ DC کرے گا. ٹریبونل کو آپ نے سائڈ کر دیا, اور آپ کل کو جو ہے وہ مسجدوں, درگاہوں یا قبرستانوں کا دستاویز مانگو گے, کاغذات مانگو گے. اور اگر ہمارے پاس کاغذات نہیں ہوئے تو کیا آپ ہماری قبریں جو ہیں یا جہاں پہ ہمیں لوگوں کو مدفون دفنانا ہے اس کے لیے جگہ بھی نہیں ملے گی؟ یہ کون سا عدل اور انصاف ہے؟ آپ ہی بتائیں مجھے. تو لہٰذا کئی سارے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. ویسے میر وائز عمر فاروق نے بھی بڑی پھٹکار لگائی. انہوں نے کہا محترم 6% تامل ناڈو میں مسلم اسٹیٹ ہے اور یہ حالات ہیں, آپ یہاں پہ فل میجورٹی ہو کے کچھ نہیں کر پا رہے. بہرحال بات میں بات نکلے گی تو بہت ساری باتیں نکلیں گی. میں اتنی بات کرنا چاہتا ہوں جتنی بات میرے نالج میں ہے. میں ضرور اس وقت جموں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی میں بیٹھ کر بات کرتا اور وہاں سے آپ تک بات پہنچاتا, لیکن میں آؤٹ آف اسٹیشن ہوں.